वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक में जब पहले आप बातें सुन रहे थे हदीका कियानी की, उनके साथ विंसेंट लॉरेंस हैं और अब्रारुल हक, इनकी बातें सुनी। अभी सीनियर्स हमारे बैठे हैं यहाँ पे। मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे कि आज इतने दिन के बाद हम क्यों ये प्रोग्राम कर रहे हैं। उसकी ख़ास वजह, जब हम ये प्रोग्राम प्लान कर रहे थे तो दो चीज़ें ऐसी मेरे जहन में आई। मैंने कहा देखें, एक तो ये हमारी एक ट्रेडिशन सी बन गई है कि जब कोई बड़ा आदमी जाए या गुजरे, हम फ़ौरन 6 लोगों को जमा करके उसके लिए प्रोग्राम कर लेते हैं और एक हफ्ते के अंदर अंदर उसको हम भूल जाते हैं। मज़ा तो उस वक्त है कि हम इसको देर से करें और फिर वक्तन फ़वक्तन उनकी याद में कुछ ना कुछ करते रहें, ताकि आपके और हमारे सबके दिलों में वो हमेशा उनकी याद तरोताज़ा रहे। तारिक अजीज़ साहब हैं यहाँ पे। मोइन अख्तर साहब की तरह इनकी दास्तान हयात भी पाकिस्तान टेलीविज़न की एक कथा है। दोनों ने शोहरत की बुलंदियों को तकरीबन एक साथ ही छू लिया जाके, और दोनों का अपना अपना मकाम है। दोनों लेजेंड्स रहे, वो भी लिविंग लेजेंड, ये भी लिविंग लेजेंड माशाल्लाह। और जितने नए चैलेंजेस आए, चाहे चैनल्स की सूरत में चाहे प्रोग्राम्स की सूरत में, दोनों मिलकर उस तरह नबर्द आज़मा हुए उनको, और आज तक डटे हुए। तारिक अजीज़ साहब, मोइन अख्तर साहब तो अब नहीं आएंगे आपकी नकल उतारने। देखिए, मुइन के साथ ये दोस्तों ने बताया, वो जिसका जितना ज़्यादा गहरा ताल्लुक़ था, जो जितना ज़्यादा करीब था, उस ख्यालात की नदी है कि यूं धारें उसकी निकलती हैं कि वो आदमी सोचता है धागा कहाँ से पकड़ूं और किस बात को छेड़ूं और किसको। बस मैंने तो अपने दिल को यूं समझाया कि मुइन का वक्त पूरा हो गया था। रब जलील ने जो मोहलत उसे दी थी, वो अपने अमाल की गठड़ी अपने कांधों पे रखकर अपने रब के पास चला गया। सब ने जाना है, कुल्लो नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत। मुइन को आपने वो बात देख ली। मेरा ख्याल है कि मैं आखिरी मर्द हूँ जिसने मुइन को चूमा होगा। और भरे मजमे में उठ के जाके मैंने उसको दाद दी कि तू क्या नकल उतारते। और वाकई अगर कोई आंखें बंद करके सुनता तो वो पहचान नहीं सकता था कि मैं बोल रहा हूँ या वो मुइन नकल उतार रहा है। अच्छा दोस्त था, अच्छा इंसान था, हमदर्द था, गमगुसार था। ये दोस्त अहबाब उसकी सखावत के और उसकी दर्दमंदी के किस्से सुनाते हैं अभी। और वो ये दुनिया में दो तरह के आदमी आते हैं। मुइन एक आदमी, वो कबीला वो है कि जो आता है और देखता है कि यहाँ क्या क्या कुछ है कि उसको समेट लूं, चर लूं, खा लूं, घर ले जाऊं। और दूसरे कबीले के लश्करी होते हैं जो देखते हैं कि यहाँ क्या क्या कम है जिसको मैं पूरा कर जाऊं। तो ये मेरा मुइन जो था, ये दूसरा लश्करी कबीले का लश्करी था कि वो देखता था कि मेरे इर्द गिर्द क्या क्या चीज कम है। जो उसकी बसात में था, जो दोस्त उसके कुछ जरा तंग दस्त थे या जो जरूरतमंद थे, वो उन कमियों को पूरा करता था। ये उस कबीले के लोगों में से था। और ये कबीला हमेशा तादाद में कम होता है। वो अपने घर समेट के ले जाने वाले ज्यादा होते हैं, बांटने वाला कबीला कम होता है। ये तो महदूद लफ्जों में मैं उसकी बात कह सकता हूँ। बाकी एक मैं तारीखी तौर पर, चूंकि ये रिकॉर्ड पर आ जानी है बात, कि मुइन का सफ़र पाकिस्तान टेलीविज़न के साथ शुरू नहीं हुआ था। मुझे याद है कि 2 नवंबर 1967 को मैं कराची टेलीविज़न स्टार्ट करने के लिए मुझे लाहौर से भेजा गया। उस वक्त मेरे पास टेलीविज़न का 4 साल का तजुर्बा था। कराची में एक आध बंदा और था जिसके पास तजुर्बा था टेलीविज़न का, वरना हम सब खुदरा फूल थे जो जिस रंग में उभरा है। शहजाद खलील साहब वगैरह थे उसमें? कौन जी? शहजाद खलील साहब वगैरह। ये दूसरी लौट है, बाद की लौट है जो यावर यात और शहजाद खलील जी, वगैरह, यावर, अमीर इमाम और ये जितने भी हैं, ये सब दूसरी लौट के लोग हैं। पहले ज़ैद बुखारी थे, मुख्तार सिद्दीकी थे, ये अपना ज़मान अली खान ढाका से आए थे, मुझे लाहौर से भेजा गया था। इधर तो असलम अज़हर
ہے میرے اندر. نہیں آپ بہت اچھے ہیں, نہیں, آپ ہم سے اچھے ہیں, نہیں اللہ اس لیے کہ آپ ہم سے 4 قدم آگے ہیں. ہماری مغرب کی شروع اذان ہم ہو بھی وہ چکی واٹر ہے. کولر لے کے ہوئے ہیں آپ کے ساتھ. وہ ٹھیک ہے, اس وقت ہماری فجر تھی, ہاں اب مغرب کی اذان ہماری ہو چکی ہے. نہیں, مغرب اور عشاء میں بڑا گیپ ہوتا ہے, فکر نہ کریں انشاءاللہ. قوی صاحب, معین اختر ایک آرٹسٹ تو تھے یعنی بٹ ایکٹر بھی تھے, اور بالخصوص انہوں نے جو روزی کا کیریکٹر کیا وہ ایک بڑا لیجنڈری اور یاد رہنے والا کیریکٹر ہے. ایک ان کا اور ایک منور ظریف صاحب نے جو شرارت کے اندر کیا تھا. یہ دونوں کا جو کیریکٹرز ہیں ان میں بڑی مماثلت بھی تھی دونوں میں. ایز این ایکٹر ہاؤ ڈڈ یو فائنڈ اٹ؟ دیکھیے یہ تو اپنی اپنی پسند ہے, کسی کو روزی پسند آ گیا اور کسی کو منور ظریف کی شرارت پسند آ گئی, لیکن معین کا جو اپنا مقام ایز این ایکٹر میں سمجھتا ہوں, اور جتنے اس نے رول کیے ہیں, ابھی اس کا یہ چل رہا تھا جس میں 400-450 ایپیسوڈ اس نے کیے انور مقصود صاحب کے ساتھ, تو میں تو ہر پروگرام اس کو دیکھ کے اور رات کو 12 بجے کے بعد فون کرتا تھا اس کو, اور پھر ہماری آپس کی جو گفتگو ہوتی تھی. آپ یقین کیجئے کہ میں نے اپنی سارے کیریئر میں, جب میں چھوٹا سا تھا تو میں نے پہلے بھی ایک جگہ کہا تھا کہ میں نے ہال میں جب میں کوئی ایکٹنگ کرتا ہے یا کوئی ایکٹر پرفارم کر رہا ہوتا ہے تو میری عادت ہے میں دوسروں کو دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ ان کے کیا ریئیکشن. تو میں نے سنیما ہال میں یہ تو دلیپ کمار کو دیکھا تھا کہ وہ جب ہنستے تھے تو سارا ہال ہنستا تھا, اور جب وہ روتے تھے تو سارا ہال روتا تھا. یا میں نے اپنی لائف میں معین اختر کو دیکھا سنجیدہ رول کرتے ہوئے اور لائٹ رول کرتے ہوئے, اور یہ کلاسک جو اس کا یہ شو تھا انور مقصود صاحب کے ساتھ لوز ٹاک, میں نے تو دیکھا ہی نہیں, کم از کم میری لائف میں نے اتنا بڑا پرفارمر نہیں دیکھا. 300 کردار, اتنا بڑا پرفارمر, اتنا بڑا ایکٹر, اس لیے اس کا اتنا پتہ ہے کہ اچھا ایکٹر میں نہیں. میرا تعلق اسی فیلڈ سے, اور میں بہت یہ یعنی ایک سمجھ لیجئے کہ میں نہیں سمجھ رہا کسی کو اور اس مقام پر جس پر وہ تھا, اور جس طرح جتنا اچھا انسان تھا وہ. آپ سب بات کر رہے ہیں اور سارے, میں سمجھتا تھا اپنی ذات میں, اور جتنی میری دوستی تھی 25-30 سال کی, میں سمجھتا جیسے میں اس کے بڑا قریب ہوں, اور مجھ سے زیادہ کون اس کے قریب ہوگا. لیکن پچھلے جو یہ 8-9 دن گزرے ہیں اور اس کی وفات ہوئی, اس کے بعد میں خاموش اس لیے ہو گیا کہ مجھے محسوس ہو رہا ہے میں تو کہیں آخری کوئی بندہ ہوں جو اس سے گمان ہے کہ وہ سب سے قریب تھا. ہر شخص کو یہ گمان ہے, کس قدر عظیم آدمی, سب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ہمارا ہے ہمارا ہے ہمارا, تو میں تو پیچھے کھڑا ہو گیا. میں نے کہا کتنا بڑا آدمی. لیکن ہماری فیلڈ میں, ہمارے شعبے میں, اس جیسے تاریخ نے کہا کہ یہ مہینہ عجیب سا گزرا ہے. خیام گیا, لیاقت سولجر گیا, رضوان وادی گئے, ببو برال گیا, مستانہ گیا, اب معین چلا گیا. اور جو پھر ہماری جو ایک ایکسپوجر ہوتا ہے آرٹسٹ کا, وہ بھی میں سارے کیریئر میں دیکھ رہا ہوں, چونکہ میں اسی سے گزر رہا ہوں, اتار چڑھاؤ اور سب کچھ. مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب کسی ایکٹر کے بارے میں یہ نہیں آتا کہ اس کی وفات جو ہوئی ہے یا اس دنیا سے جو ہمیں چھوڑ کر گیا ہے وہ دیکھو لواحقین پر کیا گزر رہی ہے. جب اس طرف کوئی توجہ نہیں دے رہا ہوتا اور یہ اخبار میں نہیں آتا تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ دیکھو یہ ایک ایسا فنکار تھا جس نے اب دوسروں کے لیے تو بے پناہ کام کرتا تھا. سب کا میں خود جانتا ہوں, اس بات کا گواہ ہوں, کیونکہ جب پہلے اس کا فون مجھے جب بھی فون آتا تھا پہلا سوال کیا ہوتا ہے, سنا یار کیسے آج کل کیا کام کی کیا پوزیشن, وہ ہمیشہ یہی پوچھتا تھا. اس کو خوشی ہوتی ہے جب آرٹسٹ کوئی کام پر ہوتا. تو لیکن زیادہ تر مجھے یہی جب میں اخبارات میں پڑھتا ہوں, اور یہ وہ جو لاکھوں روپیہ کماتے ہیں ایکٹر, لاکھوں میرے سامنے کہ ہمارے تھیٹر وغیرہ جن کے ہم نے ابھی نام لیے, اور پھر وہ میں محسوس کرتا ہوں کہ یہ ان کی حالت اور یہ کیوں ہوتا ہے ایسے, وائی. یہ میرا ایک سوال تھا, اور میرا ان ایکٹروں سے تھا اور ان آنے والے ایکٹروں سے تھا کہ وقت آئے گا تم لاکھوں کماؤ, لاکھوں, اور تم سے لوگ بھی فائدہ اٹھائیں گے لاکھوں کا, اور تم بہت مشہور ہوگے, بہت ہر دل عزیز ہوگے, تم سے بڑا کوئی نہیں ہوگا, لیکن تم
उस नशे में ना होना, ये ना भूलना। जैसे सिकंदर आजम ने दुनिया फतह करने का ख्वाब देखा था और तलवार का सहारा लिया, तो एक्टर या परफॉर्मर जब ये अबरार ये देखा, ये जानते हैं जब शो से ये निकलते हैं तो एक अजीब सा नशा होता है, जब लाखों निगाहें ताक़ुब कर रही होती हैं फनकार, तो वहाँ पे आकर ज़रा सा स्लिप हो जाता है आदमी। तो जब इन लोगों को मैं स्लिप होते देखता हूँ तो मुझे बड़ी तकलीफ होती है। जैसे आज तारिक ने कहा, उन्होंने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, सब ने लाइन लगी है आना, किसी को पता ही नहीं कौन अगले लम्हे क्या हो जाए, लेकिन थोड़ा सा फनकार को सोचना ज़रूर चाहिए। जो मुझे उम्मीद है अल्लाह के फजल से कि उसने जो सब कह रहे हैं आप, कि उसने बहुत सोच समझ के जितने कदम उठाए, जो ज़िंदगी गुजारी, जो लोगों के काम आया, लाखों करोड़ों लोगों की दुआएं उनके साथ है, अल्लाह सबको उसके नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। कवि साहब हमारे साथ ही हैं, बाकी मेहमान भी हमारे साथ हैं। विल कम बैक टू आफ्टर ब्रेक, टेक अ ब्रेक।